मन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना, खाली दामन लिए आ गया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज हम इस वीडियो में तख्ती नंबर 15 पढ़ेंगे। तख्ती नंबर 15 हुरूफ क़मरी, हुरूफ शमसी। हुरूफ क़मरी कहते हैं उन हुरूफ को जिनके साथ अलिफ और लाम का तलफ़ुज़ हो, और हुरूफ शमसी कहते हैं उन हुरूफ को जिनके साथ अलिफ लाम का तलफ़ुज़ न हो। देखिए तख्ती, अलिफ लाम अगर हुरूफ क़मरी के शुरू में हो तो सिर्फ़ लाम को पढ़ेंगे, अलिफ को न पढ़ेंगे। जैसे वल क़मरी, यानी दूसरे हर्फ से मिलाकर पढ़ने की सूरत में लाम को पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं। जैसे वल क़मरी, वाव से हम मिलाकर पढ़ रहे हैं तो बीच में अलिफ को नहीं पढ़ रहे हैं, लाम को पढ़ रहे हैं। वाव लाम ज़बर वल क़मरी। हुरूफ क़मरी 14 हैं। बा, जीम, हा, खा, ऐन, गैन, फा, क़ाफ, काफ, मीम, वाव, हा, हमज़ा, या। हुरूफ क़मरी की मिसालें देखें। वल क़मरी, वल यतामा, वल अक़रबीन। हम जब वाव से क़मरी को यतामा को मिला रहे हैं तो बीच में अलिफ को नहीं पढ़ रहे हैं, लाम को पढ़ रहे हैं। और हुरूफ क़मरी में हमने पढ़ा था कि अलिफ लाम को, अगर हुरूफ क़मरी के शुरू में अलिफ लाम हो तो सिर्फ़ लाम को पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। तो यहाँ हम पढ़ रहे हैं, सिर्फ़ लाम को पढ़ रहे हैं। वल क़मरी, वल यतामा, वल अक़रबीन, मल क़ारिआ, हुमुल मुफ़्लिहून, मल हाक़्क़ा। अब इसमें वल क़मरी का इजरा देखिए। वल क़मरी, वाव लाम ज़बर वल, क़ाफ ज़बर क़, वल क़। यहाँ वल क़मरी में अलिफ लाम में हुरूफ क़मरी होगा, क्योंकि हुरूफ क़मरी के 14 हरफों में से क़ाफ के शुरू में अलिफ लाम है, इसलिए हुरूफ क़मरी होगा। यानी सिर्फ़ लाम को पढ़ेंगे, अलिफ को न पढ़ेंगे। क़ाफ ज़बर क़, क़ाफ पर ज़बर की हरकत है, हरकत को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी न खींचें। वल क़, मीम ज़बर म, मीम पर ज़बर की हरकत है, हरकत को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी न खींचें। रा ज़ेर री, रा के नीचे ज़ेर की हरकत है, हरकत को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी न खींचें। वल क़मरी। इस तरह आप दूसरी और मिसालों को भी हल करें। हुरूफ शमसी देखिए। अलिफ लाम अगर हुरूफ शमसी के शुरू में हो तो अलिफ और लाम दोनों को नहीं पढ़ेंगे। हुरूफ क़मरी में सिर्फ लाम को पढ़ रहे थे, अब हुरूफ शमसी में दोनों को नहीं पढ़ेंगे, न अलिफ को पढ़ेंगे और न ही लाम को पढ़ेंगे, बल्कि बाद वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे इज़श-शम्सु, इज़श-शम्सु। आप देखें, इज़श-शम्सु में इज़ा के बाद अश-शम्सु है और शम्सु में अलिफ लाम है। आप समझ रहे हैं बात को। अश-शम्सु असल लफ्ज़ अश-शम्सु है। शम्सु के शुरू में अलिफ लाम आया है नहीं आया है। और अब जब हम उसको सिर्फ अश-शम्सु पढ़ेंगे तो हमज़ा अश-शम्सु इस तरह पढ़ेंगे, बीच में लाम को नहीं पढ़ेंगे। लेकिन जब किसी दूसरे हर्फ से मिलाएंगे तो न अलिफ को पढ़ेंगे न ही लाम को पढ़ेंगे। जैसे देखिए, अब हमने
الشمسو کے شروع میں اذا کو بڑھایا، اذا الشمس کان الناس۔ اب اس کی حروف شمسی کی مثالیں دیکھیں، اذا الشمس کان الناس، کان الناس میں الف لام ہے، نون سے پہلے الف لام ہے الناس میں۔ اب ہم اس کو صرف الناس پڑھیں گے، صرف ناس پڑھنا ہے تو الف لام داخل کر کے الناس پڑھیں گے، لیکن اگر پہلے والے حرف سے اگر ملا کر ہمیں پڑھنا ہے تو ہم اس وقت الف اور لام دونوں کو نہیں پڑھیں گے، جیسے کان الناس الہ الناس، الہ الناس ملک الناس، یقول الرسول اقیموا الصلاۃ۔ اب یہاں حروف شمسی کا اجرا دیکھیے، اذا الشمس حمزہ زیر ای، دال شین زبر ذش، اذش، حمزہ کے نیچے زیر کی حرکت ہے، حرکت کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچے، دال شین زبر ذش۔ یہاں الف لام میں حروف شمسی ہوگا، کیونکہ حروف شمسی کے 14 حرفوں میں سے شین کے شروع میں الف لام ہے، اس لیے حروف شمسی ہوگا، یعنی الف اور لام کو نہ پڑھیں گے بلکہ ذال کو شین سے ملا کر پڑھیں گے۔ اذا الشمس، شین میم زبر شم، سین پہ سو، اذا الشمس، آگے کی تختی ہماری یہاں ہوئی نہیں شمسو میں، اس لیے ہم اس کا اجرا نہیں کریں گے تاکہ آگے بات سمجھ میں آ جائے۔ اس کے علاوہ جتنے دوسرے الفاظ ہیں یہاں آپ اس کو حل کریں۔ اس کے بعد آگے ہے تختی نمبر 16، لفظ اللہ کا قاعدہ۔ لفظ اللہ کا قاعدہ، یہ قاعدہ ہم حروف التہجی سے پڑھتے آ رہے ہیں، لاسٹ ویڈیو میں بھی ہم نے یہ قاعدہ بتایا تھا۔ آج وہ قاعدہ تختی کی شکل میں ہمارے سامنے ہے۔ لام کے تحت پھر ایک مرتبہ سرسری نظر کے ساتھ ہم اسے دیکھ لیں۔ لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، اور اگر لفظ اللہ سے پہلے زیر ہو تو لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے۔ یہ سب اس سے پہلے حروف التہجی میں ہم پڑھ کر آئے ہیں۔ اب اس کی مثالیں دیکھیں۔ لفظ اللہ سے پہلے زبر ہو تو اس کی مثال دیکھیں، ان اللہ، نون پر لفظ اللہ سے پہلے نون پر زبر ہے، ان اللہ، لام کو پر پڑھیں گے، ان اللہ نہیں پڑھیں گے، ان اللہ۔ اسی طرح انشاءاللہ آتا ہے، اس میں بھی اللہ کا لام پر ہوگا، انشاء اللہ۔ اسی طرح ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اب آگے دیکھیں، قال اللہ، لام پر اللہ کے لام سے پہلے لام پر زبر ہے، قال اللہ، سمع اللہ۔ پیش کی مثال، لفظ اللہ سے پہلے پیش کی مثال دیکھیں، حدود اللہ، یرید اللہ، خلق اللہ۔ لفظ اللہ سے پہلے زیر کی مثال، بل اللہ، دین اللہ، امر اللہ، الحمد للہ۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔